جانے کیا کوئی رتبہ چشت پیر بابا کا، جانے کیا کوئی رتبہ چشت پیر بابا کا، جانے کیا کوئی رتبہ، جانے کیا کوئی رتبہ، چشتی پیر بابا کا پڑھ رہے ہیں سب خطبہ، چشتی پیر بابا کا، جانے کیا کوئی رتبہ۔ اور حضرات یہ بھی شعر بہت ذمہ داری کے ساتھ سماعت فرمائے کہ کوئی بھی اسے پٹی اب پڑا نہیں سکتا، سبحان اللہ، کہ کوئی بھی اسے پٹی اب پڑا نہیں سکتا، کوئی بھی اسے پٹی، کوئی بھی اسے پٹی، اب پڑھا نہیں سکتا، مل گیا مل گیا جسے پٹا، ارے چشتی پیر بابا کا، مل گیا جسے پٹا، چشتی پیر بابا کا، مل گیا جسے پٹا۔ سے لے کر بڑودا تک قسم اللہ کی چشتی پیر بابا کا بہت بڑا کرم ہے، سایہ ہے، اور ہم ان کے نام پر سبحان اللہ بھی نہیں کہتے۔ آپ دیکھیے 2002 کے بوال میں کسی اور نے نہیں بچایا بلکہ میرے موجودہ چشتی نے ہماری حفاظت فرمائی ہے۔ اب پورا مجمع چشتی پیر بابا کے نام سے بولے سبحان اللہ۔ شیر سماعت فرمائے۔ چشتی پیر بابا کا اہل بھرگن ہی کیا ہے، سینکڑوں علاقے میں اہل بھرگن ہی کیا ہے، سینکڑوں علاقے میں اہل بھرگن ہی کیا ہے، اہل بھرگن ہی کیا ہے، کر رہے ہیں کر رہے ہیں سب چرچا، ارے چشتی پیر بابا کا، کر رہے ہیں سب چرچا، چشتی پیر بابا کا۔
सेट कर दिया जी। चलो शेर समाज पर मैं कोई बात नहीं, बहुत तेजी के साथ मैं अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊं। एक बार मचल के कह दें सुभान अल्लाह। चिश्ती पीर बाबा का और मेरे घर में हर लम्हा, चिश्ती उजाला है सुभान अल्लाह, मेरे घर में हर लम्हा, हर चिश्तिया उजाला है मेरे घर में हर लम्हा, मेरे घर में हर लम्हा। घर में जब से रखा है, अरे शिजरा जब से रखा है, अरे चिश्ती पीर बाबा शिजरा जब से रखा है, चिश्ती पीर बाबा का शिजरा जब से रखा है, जो भी मंगता आता है झोली भर के जाता है, जो भी मंगता आता है झोली भर के जाता है, जो भी मंगता आता है झोली भर के जाता है, जो भी मंगता आता है भर के जाता है, इसलिए तो है चर्चा, अरे चिश्ती पीर बाबा, इसलिए तो है चर्चा, चिश्ती पीर बाबा का एहसान है समाज फरमाए कि गांव से बड़ौदा तक, गांव से बड़ौदा तक हाँ वही मुहाफिज है, हर जगह आप फरमा रहे हैं, गांव से बड़ौदा तक हाँ वही मुहाफिज है, गांव से बड़ौदा तक हाँ वही मुहाफिज है, गांव से बड़ौदा तक शैदा, चिश्ती पीर बाबा का इसलिए हूँ मैं शैदा, चिश्ती पीर बाबा का इसलिए हूँ मैं शैदा, और उसको कोई है आती अब मिटा नहीं सकता, समाज फरमाए उसको कोई है आकिल अब मिटा नहीं सकता, उसको कोई है आकिल अब मिटा नहीं सकता, उसको कोई है आकिल, उसको कोई है आकिल उसको कोई आखिर अब मिटा नहीं सकता, जिसके
سر پر جس کے سر پر ہے سایا چشتی پیر بابا کا جس کے سر پر ہے سایا چشتی پیر بابا کا جان کیا کوئی رتبہ